अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स आज 12 जनवरी 2024 की अहम अपडेट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। तो नादरीन, आज की इस खबर में पेंशनर्स फैमिली पेंशनर्स के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ है और इसके अलावा आज की दूसरी अहम खबर सरकारी मुलाजमीन के लिए है। तो नादरीन, बगैर आपका टाइम ज़ाया किए चलते हैं वीडियो की डिटेल की जानिब। तो नादरीन, आज की सबसे इम्पोर्टेंट न्यूज़ ये है कि लाखों फौजी पेंशनर्स की पेंशन डीसीएस पर मुंतकिली के लिए जून की डेडलाइन दे दी गई है। तो नादरीन, ये खबर 11 जनवरी 2024 की पेंशनर्स के लिए इंतहाई अहम खबर है, जिस पे अमल करना इंतहाई ज़रूरी है, वरना जून के बाद उन्हें पेंशन नहीं मिलेगी। हुकूमत ने जून की डेडलाइन दे दी है, तो लिहाजा जो भी पेंशनर्स हैं या फैमिली पेंशनर्स हैं वो अपनी पेंशन को डीसीएस पर मुंतकिली कर लें जून 2024 से पहले, वरना ये डेडलाइन है। अगर जून तक वो नहीं करते अपनी पेंशन को डीसीएस पे मुंतकिल तो उनकी पेंशन बंद कर दी जाएगी। तो नादरीन, जो डीसीएस सिस्टम है यानी कि डायरेक्ट क्रेडिट सिस्टम में आपकी पेंशन डायरेक्ट बैंक में आएगी, यानी कि पहले आप डाकखाने वगैरह से लेते हैं तो अब आपको डाकखाना जाने की कोई ज़रूरत नहीं। अपनी पेंशन को डीसीएस सिस्टम पे मुंतकिल करवाएं और डायरेक्ट अपनी पेंशन क्रेडिट कार्ड में लें। और इसको आपने साल में 2 दफ़ा बायोमेट्रिक तस्दीक भी करनी होती है, एक दफ़ा मार्च के माह में और दूसरी दफ़ा सितंबर के महीने में। किस्सा मुख्तसर, यानी कि डीसीएस पे सारी चीज़ें, सारी सिक्योरिटी मौजूद होती है और ये पेंशनर्स के लिए नहायत ही सिक्योर सिस्टम है। तो ये जो खबर शाया हुई है इसकी तफसील ये है कि पाक फ़ौज के 15 लाख से ज़ायद पेंशनर्स की पेंशन को डायरेक्ट क्रेडिट सिस्टम डीसीएस पर मुंतकिली के लिए मुतलका कंट्रोलर्स दफातर को जून तक की डेडलाइन दे दी गई है। हकाम के मुताबिक मिलिट्री अकाउंटेंट जनरल दफ्तर की तरफ से कोशिश की जा रही है कि जून 2024 के बाद डाक खानों की बजाय पेंशनर्स को पेंशन की अदायगी डीसीएस के तहत बैंकों के जरिए हो सके। इन पेंशनर्स में फौजी जवान और अफसरान शामिल हैं। मिलिट्री अकाउंटेंट जनरल काशिफ अहमद नूर ने सीएमए पेंशन लाहौर समेत दीगर मुतलका दफातर को इस हवाले से टास्क दे दिया है। हर माह 45,000 पेंशनर्स की पेंशन के केसेस डीसीएस पर मुंतकिल किए जा रहे हैं, जबकि इन्हीं माहाना 50,000 पेंशनर्स के केस डीसीएस पर मुंतकिली की हदायत की गई है। तमाम पेंशनर्स की फ़ाइलों की स्कैनिंग का अमल भी जारी है ताकि रिकॉर्ड को महफूज बनाया जा सके। मौजूदा वक्त पेंशन की अदायगी का अमल फिजिकली और डिजिटली जारी है। इसके बाद आज की दूसरी बड़ी अहम खबर ये है कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना के इजलास एफडीआई के 227 डेली वेजेस असातिज़ा को रेगुलर करने की मंजूरी, यानी कि एफडीए के 227 डेली वेजेस असातिज़ा को उनको परमानेंट कर दिया है। तो नादरीन, ये 227 अफसरान के लिए इंतहाई ही खुशी की खबर है कि वो परमानेंट गवर्नमेंट जॉब में आ चुके हैं। तो इसकी तफसील कुछ इस तरह है कि निगरान वफाकी काबीना ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में वफाकी निज़ामत तालीमात की यौमिया उजरत पर काम करने वाले 227 असातिज़ा को मुस्तकिल बुनियादों पर तैनात करने और जबरी गुमशुदगियों पर बनाई गई काबीना कमेटी की तश्कील 9 की मंजूरी दे दी। तो नादरीन, ये निगरान वज़ीर आज़म का बहुत ही अहसन कदम है, इंतहाई खुशी की खबर है मुलाजमीन के लिए। वफाकी काबीना ने इक्तसादी राब्ता कमेटी के 13 दिसंबर 2023, 15 दिसंबर 2023 और 20 दिसंबर 2023 को मुनक्कद होने वाले इजलासों में किए गए फैसलों की तौसीक कर दी है। वफाकी काबीना ने काबीना कमेटी बराए हुकूमती मलकियती इदारा जात के 28 दिसंबर 2023 के इजलास और काबीना कमेटी बराए लेजिस्लेटिव केसेस के 22 दिसंबर 2023 के इजलास में किए गए फैसलों की तौसीक कर दी है। इसके साथ ही आज की पेंशनर्स के लिए इंतहाई अहम खबर ये है कि ऑल पाकिस्तान पेंशनर्स एसोसिएशन ने यह मुतालबा किया है कि पेंशनर्स की पेंशन में 50% इजाफा किया जाए और ईओबीएस की पेंशन में भी खातिरख्वाह इजाफा किया जाए। खबर की तफसील कुछ इस तरह है कि रिटायर्ड मुलाजमीन के जो पेंशनर्स हैं और ईओबीआईज जो पेंशनर्स हैं, उन्होंने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि मौजूदा महंगाई के दौर में गुजर बसर करना
انتہائی مشکل ترین ہے، اور جو معمولی سی پینشن گورنمنٹ دیتی ہے اس سے ہمارے بیسک خرچے بھی نہیں پورے ہو پاتے، یعنی کہ اس پینشن سے وہ اپنی بیسک ضروریات بھی نہیں پوری کر پا رہے۔ تو انہی وجوہات کی بنا پر پینشنرز نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے نگران وزیر اعظم کو کہا ہے کہ موجودہ دور کی بڑھتی ہوئی مہنگائی کے پیش نظر ہماری پینشن کو 50% تک بڑھایا جائے۔ تو ناظرین، میرے خیال میں اور آپ سب بھائیوں کے خیال سے یہ پینشنرز کا مطالبہ انتہائی معقول ہے۔ تو اس کے علاوہ ایک دوسری بڑی خبر یہ ہے کہ اگیگا کا 25 جنوری کو لاہور میں دھرنا دینے کا اعلان۔ تفصیل کچھ اس طرح ہے کہ آل پاکستان سرکاری ملازمین کی فیڈریشن اگیگا نے لیو انکیشمنٹ اور پینشن بارے چارٹر آف ڈیمانڈ کا مطالبہ معاہدہ باوجود پورا نہ کرنے پر 18 جنوری کو پنجاب بھر کے اضلاع میں احتجاجی مظاہرے کرنے اور 25 جنوری کو لاہور میں دھرنا دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ اگیگا قائدین چودھری مبشر اور چودھری سرفراز نے کہا کہ نگران حکومت لیو انکیشمنٹ کا وعدہ پورا کرنے میں مکمل ناکام ہو گئی ہے اور مسلسل ٹال مٹول اب قبول نہیں ہے۔ اب دوبارہ احتجاجی مظاہرے ہوں گے، ہڑتال بھی ہوگی، سرکاری دفاتر کی تالہ بندی بھی کی جائے گی۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی آپ کو ایک دوسری بڑی خبر سے آگاہ کرتے ہیں کہ گورنر پنجاب نے کہا ہے کہ اساتذہ کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں، یعنی کہ گورنر پنجاب حاجی غلام علی کا چیف سیکرٹری اور سیکرٹری اعلیٰ تعلیم سے رابطہ اساتذہ کو معطل نہ کرنے اور مسئلہ حل کرنے کی ہدایت۔ آج کی سب سے بری خبر سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں کہ صحت کارڈ بحالی کا امکان صفر، انشورنس کمپنی سے رابطے معطل۔ تو ناظرین، جیسا ہی آپ کو پتا ہے کہ پچھلی حکومت نے صحت کارڈ کا اجرا کیا تھا، تو ناظرین جو کہ عوام کے لیے بہت ہی اچھی سہولت تھی۔ تو ناظرین، اب خبر یہ ہے کہ انشورنس کمپنیز کے رابطے معطل ہو گئے ہیں اور صحت کارڈ بحالی کا امکان صفر ہے، یعنی کہ صحت کارڈ کو دوبارہ بحال نہیں کیا جائے گا۔ تفصیل اس طرح ہے کہ اسٹیٹ لائف کے 15 ارب اکٹھے دینے کی ضد، صحت کارڈ حکام بے نظیر پروگرام سے ڈیٹا لینے میں مصروف، حکومت کی جانب سے خاموشی، اجلاسوں اور خط و کتابت کا سلسلہ بند، کمپنی کو اکتوبر کے 2 ارب تاحال نہ ملے۔ تو ناظرین، یہ انتہائی ہی بری خبر ہے۔ تفصیل اس طرح ہے کہ سرکاری ہسپتال میں صحت کارڈ پر مفت علاج بند ہونے کے ساتھ ادویات بھی ختم، علاج نجی ہسپتالوں سے مہنگا۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ نجی ہسپتالوں کا حال پاکستان میں کیا ہے۔ تو پچھلی حکومت نے یہ عوام کے لیے ایک بہت ہی بڑا قدم اٹھایا تھا کہ عوام صحت کارڈ پر مفت میں علاج کروا سکتی تھی، جس کارڈ کو اب اس حکومت نے بند کر دیا ہے۔ تو ناظرین، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے 4.5 کروڑ سے زائد شہریوں اور 88 لاکھ خاندانوں کو مفت علاج کی سہولت فراہم کرنے والے صحت کارڈ پروگرام کو صوبائی حکومت نے بلا دیا اور کمپنی کو 15 ارب بقایا جات کی ادائیگی پر مکمل خاموشی چھا گئی ہے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ سرکاری ادارے معذوری کے حامل افراد کے لیے موزوں ملازمتوں کی نشاندہی کریں۔ تو یہ ناظرین بڑی خوش آئند خبر ہے اور صدر مملکت نے یہ بہت ہی احسن قدم اٹھایا ہے، یعنی کہ معذور افراد کا کوٹا بڑھایا جا رہا ہے اور اس کے علاوہ ان کو بڑی چھوٹ عمر میں دی جا رہی ہے، یعنی کہ مقابلے کے امتحان میں عمر کی بالائی حد میں 2 سال کی چھوٹ دی جا رہی ہے۔ تو ناظرین، خبر کی تفصیل کچھ اس طرح ہے کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے کہا کہ سرکاری ادارے معذوری کے حامل افراد کے لیے موزوں ملازمتوں کی نشاندہی کریں۔ معذوری کے حامل افراد پاکستان کی آبادی کا تقریباً 12% ہیں۔ معذور افراد کے لیے ملازمت کے کوٹا پر عمل یقینی بنانا ہوگا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے معذور افراد کی ملازمت کے کوٹا پر عمل درآمد سے متعلق اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ صدر مملکت نے معذور افراد کی مالیاتی خود مختاری کے لیے حکومتی سطح پر ملازمت کے کوٹا پر عمل درآمد کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ تمام سرکاری ادارے معذوری سے دوچار افراد کے لیے موزوں ملازمتوں کی نشاندہی کریں۔ افرادی قوت میں خصوصی افراد کی شمولیت بڑھانے کے لیے
हुनर के मुताबिक नौकरियां दी जाएं। खसूसी अफराद को मुकाबले के इम्तहान में कवायद के तहत उम्र की बालाई हद में 2 साल की छूट दी जा रही है। एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न तमाम वजारतों, डिवीज़नों, महकमों के साथ 2% मुलाजमतों के कोटा के नफाज के लिए भरपूर तरीके से काम कर रही है। तो नाज़रीन, एस्टेब्लिशमेंट माजूर अफराद का जो 2% कोटा है, माजूर अफराद का, डिसेबल पर्सनस का, उस पे अमल दरामद करवाने की भरपूर कोशिश कर रही है। तो नाज़रीन, ये थी आज की वीडियो। मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो काइंडली प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो काइंडली प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।